बुलेटिन का आगाज करें, सबसे पहले बात करें। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने मज़ार-ए-कात पर हासिल निगरान वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकर और गवर्नर सिंध कामरान टिसोई ने सदर आरिफ अलवी का मज़ार-ए-कात पर इस्तकबाल किया। कोर कमांडर कराची और मेयर कराची ने मज़ार-ए-कात पर हाजिरी दी। तफसीलात इस रिपोर्ट में। आबाए कौम का यौम विलादत बरे सगीर पाक व हिंद के अजीम रहनुमाओं बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को आज खिराज अकीदत पेश किया जा रहा है। एक सादा पुरवकार तकरीब में निगरान वज़ीर आला सिंध ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी और गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का मज़ार कायद आमद पर इस्तकबाल किया। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आला सिंध और गवर्नर ने बानी पाकिस्तान के मज़ार पर फूल रखे, दुआ की और मेहमानों की किताब में अपने तासुरात दर्ज किए। इस मौके पर निगरान सूबाई काबीना के अराकीन भी मौजूद थे। निगरान वज़ीर आला सिंध ने कहा कि कायदे आज़म जैसे अजीम रहनुमा सदियों में पैदा होते हैं। हमें कायदे आज़म की दी गई रहनुमाई पर अमल करते हुए इस मुल्क में बिला किसी तफरीक की खिदमत करनी है। कायदे आज़म चाहते थे ये मुल्क माशी और माशरती एतबार से दुनिया की ताकत बने। मज़ार कायद पर कोर कमांडर कराची ने भी हाजिरी दी और सलामी पेश की। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने मज़ार कायद पर हाजिरी के बाद कहा कि बानी पाकिस्तान कायदे आज़म की कायदाना सलाहियतों के बायस हमें ये मुल्क हासिल हुआ। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस सदी के अजीम रहनुमा थे। कायदे आज़म पाकिस्तान को अजीम मुल्क बनाने के ख्वाहिशमंद थे। हम शहर कायद की खिदमत में कोई कसर उठा नहीं रखेंगे। डीजी रेंजर सिंध मेजर जनरल अजहर वकास ने भी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर हाजिरी दी। डीजी रेंजर सिंध ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर फूल रखे और कायद की रूह के साले सवाब और कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। मेजर जनरल अजहर वकास ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। बानी पाकिस्तान को यौम विलादत पर खिराज अकीदत पेश किए जाने का सिलसिला जारी है। इंटरनेशनल लॉयर्स फोरम के चेयरमैन की सरबराही में मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई अकाबरियन पर मुश्तमिल वफ़द ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी। मुमताज शमाली की रिपोर्ट। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 147वां यौम पैदाइश आज मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। इस मौके पर इंटरनेशनल लॉयर्स फोरम के चेयरमैन एडवोकेट नासिर अहमद की सरबराही में वफ्द मज़ार कायद पहुंचा। वफ्द में सेक्रेटरी दारुल सुकून सिस्टर फजीलत, हिंदू पंडित महाराज वज्जे गोस्वामी, अनिल सिंह, सरदार बलोच, एडवोकेट ख्वाजा जमशेद, सरदार याकूब बलोच, एडवोकेट बानो समेत दीगर शामिल थे। इंटरनेशनल लॉयर्स फोरम की जानिब से मज़ार कायद के मैनेजमेंट बोर्ड के अफसरान, इंजीनियर अलीम अहमद शेख, चीफ सेक्रेटरी अफसर मेजर आसिफ, कारी शमसुद्दीन को बेहतरीन कारकर्दगी पर शील्ड्स पेश की गयी। ILF के चेयरमैन एडवोकेट नासिर अहमद व दीगर ने कहा कि पाकिस्तान के क़याम से कई मज़ाहिब के मानने वालों को आज़ादी मिली। जैसे कायद ने फरमाया था कि हम सब एक हैं, तो आज हम सब ये बात बताने आए हैं कि हम सब एक हैं और हमेशा की तरह, हर साल की तरह इस साल भी आए हैं हम सब, और हमारे साथ तमाम मज़ाहिब के लोग मौजूद हैं। पूरी दुनिया में क्रिसमस के त्यौहार मनाया जा रहा है और इसके साथ साथ ही हमारे बानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जन्मदिन भी होता है। तो इसलिए हम सारे तमाम मज़ाहिब मिलकर यहाँ पे अपनी यकजहती दिखाना चाहते हैं, आते हैं। आज के दिन हम जनाब कायदे आज़म के जन्मदिन पर अहद वफा के लिए आते हैं। जैसा उन्होंने वादा किया था कि यहाँ पे तमाम मज़ाहिब के लोग आज़ाद रहेंगे अपनी अपनी इबादत गाह में जाने के लिए, अपनी इबादत करने के लिए और अपनी तरक्की के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करेंगे। वफ़द ने मज़ार कायद पर वतन की सलामती, कौम व मुल्क की खुशहाली के लिए दुआ भी की। कैमरामैन टीम के साथ मुमताज़ जमाली, सिटी 21। अब कुछ बात करेंगे मसीही बिरादरी के मजहबी त्यौहार क्रिसमस की। कराची में मसीही बिरादरी क्रिसमस मनाने में मसरूफ़ रही। निगरान वज़ीर आला सिंध और सूबाई वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अहमद शाह ने सेंट पैट्रिक कैथेड्रल चर्च, होली ट्रिनिटी कैथेड्रल चर्च का दौरा किया। जस्टिस रिटार्ड मकबूल बाकर ने मसीही बिरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। तफसीलात सैयद ज़ुबैर राशिद की रिपोर्ट में। सेंट पैट्रिक चर्च में क्रिसमस का आगाज सुबह सवेरे इबादत से हुआ। इस मौके पर मसीही बिरादरी ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी और कहा कि क्रिसमस प्यार और मोहब्बत का दर्ज देती है। The thing is, I'm so much happy because I meet my Filipino community and Pakistani Christian also. So we are very thankful to God and say Merry Christmas to everyone. Wishing you everybody a very Merry Christmas and a Happy New Year, because we'll be celebrating New Year well as on the 31st. So wishing everybody, the whole country, a very happy Merry Christmas. निगरान वज़ीर आला सिंध
जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर और निगरां सूबाई वजीर इत्तलात अहमद शाह ने सेंट पैट्रिक चर्च का दौरा किया। बोले, कितना हसीन इत्तेफाक है कि आज हम दो खुशियां एक साथ मना रहे हैं। इतना पुरमसरत मौका है, एक तरफ क्रिसमस है और दूसरी तरफ कायद की पैदाइश का दिन है, इसको कौम सेलिब्रेट कर रही है और हम खुद भी बहुत हमारे लिए मुतवर्रिक दिन है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो तकरीम और अक़ीदत और मोहब्बत मुसलमानों के दिलों में भी किसी से कम नहीं है। पहले गए मज़ार कायद पे क्योंकि आज हमारे कायद की भी बर्थडे है और उसके बाद यहाँ आए क्योंकि आज हम यसु मसीह की भी सालगिरह मना रहे हैं। निगरां वजीर आला सिंध और सूबाई वजीर इत्तलात ने सेंट पैट्रिक चर्च में मसीही बिरादरी के साथ केक काटा और मसीही बिरादरी की खुशियों में शरीक हुए। निगरां वजीर आला सिंध ने होली ट्रिनिटी चर्च में बिशप कराची फेडरिक जॉन से मुलाकात की। कैमरामैन हैदर अली के साथ सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। कराची में मसीही बरादरी मजहबी त्यौहार क्रिसमस मनाने में मसरूफ है। सेंट एंड्रयू चर्च में मसीही बरादरी ने त्यौहार का आगाज खसूसी इबादत से किया। ये रिपोर्ट देखिए। क्रिसमस का त्यौहार खुशियां बांटने का नाम। शहर कायद में मसीही बिरादरी आज क्रिसमस का त्यौहार रिवायती जज्बे के साथ मना रही है। मंजूर कॉलोनी में कायम सेंट एंड्रयू चर्च को इंतहाई खूबसूरती से सजाया गया है। सुबह सवेरे क्रिसमस की मुनासबत से गिरजा घर में खुसूसी इबादत और दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। क्रिसमस के हवाले से मसीही बिरादरी का कहना है कि इस त्यौहार को जोशो जज्बे से मनाते हैं। सुबह से ही नए मलबूसात पहनकर चर्च में इबादत के लिए जाते हैं। देखने वालों को मैरी क्रिसमस। और हमारी क्रिसमस की तैयारियां सुबह उठते ही हमने जो शॉपिंग की होती है उसको रेडी करते हैं, कपड़े वगैरह वेयर करते हैं और फिर चर्च के लिए आते हैं। चर्च के बाद जो फिर एक दूसरे के साथ शेयरिंग करते हैं और चर्च के बाद ये होता है ज़्यादातर हमारा कहीं जाने का प्लान होता है या तो फिर कोई ना कोई जो गेट टुगेदर है वो चलता रहता है। हम बहुत खुशी से मना रहे हैं अपने यीशु की पैदाइश का दिन अपनी फैमिली के साथ, तमाम अपनी मसीह कौम के साथ और तमाम मुस्लिम कौम को भी हम मैरी क्रिसमस कहता हूँ अपनी फैमिली की तरफ से और अपनी तरफ से। क्रिसमस के मौके पर ईसाई बिरादरी ने न सिर्फ अपने लिए बल्कि मुल्क की तरक्की, क़याम अमन और सलामती और खुशहाली के लिए भी खुसूसी दुआएं मांगी। कराची में क्रिसमस अक़ीदत और एहतराम से मनाया गया। ट्रिनिटी चर्च में क्रिसमस को भरपूर अंदाज में तकरीब का एहतमाम किया गया। मसीही बिरादरी एक दूसरे को मुबारकबाद देने में मसरूफ़ रही। हमना निसार की रिपोर्ट में देखिए। कराची में मसीही बिरादरी ने अपना मजहबी त्यौहार अकीदत और एहतराम के साथ मनाया। शहर के तमाम गिरजाघरों को बरकी कुमकुमों से सजाया गया। मसीही बिरादरी ने अपनी ईद के मौके पर नए मलबूसात पहनकर खुशी का इजहार किया। ट्रिनिटी चर्च में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पर रोशनी डाली गई और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मसीही बिरादरी ने क्रिसमस के मौके पर एक दूसरे को मुबारकबाद भी दी। मेरी क्रिसमस टू एवरीवन एंड क्रिसमस मीन्स हैप्पीनेस, लव एंड we should all stay together and we should have peace in our minds. Merry Christmas everyone. हम अभी घर जाके सेलिब्रेट करेंगे ओवरनाइट एंड कल अपनी फैमिली के साथ सेलिब्रेट करेंगे। विल हैव डिनर एंड वेरी गुड गैदरिंग और ऐसे हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। क्रिसमस के मौके पर केक भी काटा गया, जबकि इस अहम त्यौहार के दिन ख़वातीन ने अपने अपने घरों में मज़े मज़े के खानों का भी एहतमाम किया। कैमरामैन जहाज़ेब के साथ हमना निसार, सिटी 21। गवर्नर सिंध मसीही बिरादरी की खुशियों में शामिल होने सेंट एंड्रयू चर्च और होली ट्रिनिटी कैथेड्रल चर्च पहुंचे। इमरान खान टेसोरी ने मसीही बिरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। सैयद जुबैर राशिद की रिपोर्ट देखिए। भर की तरह शहर कायद में भी मसीही बिरादरी क्रिसमस का त्यौहार मजहबी जोश खरोश से मना रही है। गवर्नर सिंध मोहम्मद कामरान खान टिसूरी भी मसीही कम्युनिटी की खुशियों में शामिल हुए और सेंट एंड्रयू चर्च और होली ट्रिनिटी कैथेड्रल चर्च का दौरा किया और क्रिसमस का केक काटा। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध बोले, पाकिस्तान और पूरी दुनिया की मसीही बिरादरी को मुबारकबाद देता हूँ। क्रिसमस की खुशियों में तमाम मजहबी बिरादरियों की शिरकत से तमाम अकायद के दरमियान हम आहंगी और मोहब्बत को फ़रोग़ मिलता है। मैं आज आपकी इस चर्च आमद पर आपकी तमाम कम्युनिटी को जो पाकिस्तान के अंदर हैं या पाकिस्तान से बाहर हैं दुनिया में, उनको मेरी जानिब से मैरी क्रिसमस। मैं समझता हूँ जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान है वो इस बात की
برملا عکاسی کرتا ہے کہ ہمیں تمام ہی اقلیتوں مذاہب کے ساتھ اس پاکستان میں برابری کے حقوق کے ساتھ زندگی گزارنی ہے۔ کامران خان ٹیسوری نے کہا کہ خوشی کے تہوار میں فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اتنے پیارے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ کرسمس ڈے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو تعلیمات اور جو درس ہے اس کا صحیح معنوں میں اظہار آج کے دن کیا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ امن، بھائی چارگی اور پیار کا پرچار پوری دنیا میں کیا جائے۔ گورنر سندھ نے مزید کہا کہ کرسمس کا مقصد دنیا میں امن اور خوشحالی کا پیغام پھیلانا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امن، بھائی چارے اور احترام کی علامت ہیں۔ کیمرامین حیدر علی کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔ کراچی میں مسیحی برادری کرسمس کا تہوار بھرپور جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ شہر کے مختلف گرجا گھروں میں تقریبات کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ مسیحی افراد گھروں میں کرسمس کیسے مناتے ہیں، جانتے ہیں آئمہ خان کی اس رپورٹ میں۔ مسیحی برادری کے گھروں میں خوشیاں ہی خوشیاں، کرسمس کا تہوار بھرپور انداز میں منایا جا رہا ہے۔ کرسمس کی مناسبت سے گرجا گھروں میں تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ گھروں میں بھی لوگ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ خوشیاں بانٹ رہے ہیں۔ گھر گھر کرسمس کا کیک بھی کاٹا جا رہا ہے۔ مسیحی برادری کے افراد کہتے ہیں کہ ہر سال کرسمس کے دن تمام رشتہ دار اکٹھا ہوتے ہیں اور بھرپور طریقے سے اس تہوار کو مناتے ہیں۔ چرچ کے لیے آتے ہیں، چرچ کے بعد جو اسپرٹ ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کرتے ہیں، اور چرچ کے بعد یہ ہوتا ہے زیادہ تر ہمارا کہیں جانے کا پلان ہوتا ہے، یا تو پھر کوئی نہ کوئی جو گیٹ ٹوگیدر ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ لوگ جو ہیں آپس میں مل کر رہتے ہیں۔ اس کو بچوں میں طوائف ہم لوگ دیتے ہیں، کیک کٹنگ ہوتی ہے، کھانے بنتے ہیں، ایک دوسرے کے گھر جایا جاتا ہے۔ اس طرح ہم مل کر سب سیلیبریشن کرتے ہیں۔ کرسمس کے موقع پر مسیحی برادری کے افراد اپنے گھروں کو بھی خوبصورتی سے سجاتے ہیں۔ کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ آئمہ خان، سٹی 21۔ کاغذاتی نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل جاری ہے۔ پہلے روز قومی اور سندھ اسمبلی میں خواتین اور اقلیتی نشستوں پر 31 امیدواروں کے کاغذات منظور کر لیے گئے۔ جانچ پڑتال کا عمل 30 دسمبر تک جاری رہے گا۔ آزاد نہڑیوں کی رپورٹ۔ عام انتخابات 2024 کے لیے سیاسی گہمی عروج پر ہے اور امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل جاری ہے۔ الیکشن کمیشن نے قومی اور صوبائی اسمبلی میں اقلیتوں اور خواتین کی مخصوص نشستوں پر پہلے روز 31 کاغذات نامزدگی منظور کر لیے۔ قومی اسمبلی کے لیے پیپلز پارٹی کی 2 خواتین کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے، جن میں سانگھڑ سے تعلق رکھنے والی شازیہ عطا مری اور کراچی سے تعلق رکھنے والی سحر کامران شامل ہیں۔ جماعت اسلامی کی کراچی سے تعلق رکھنے والی مسفرہ جمال اور عزیزہ انجم کے کاغذات نامزدگی بھی منظور ہو گئے۔ سندھ اسمبلی میں خواتین کے نشست پر 10 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی بھی منظور کر لیے گئے، جن میں 8 خواتین پیپلز پارٹی کی طرف سے نامزد کردہ ہیں۔ ان میں کراچی سے تعلق رکھنے والی سعدیہ جاوید، شازیہ کریم سنگھا اور سائمہ آغا شامل ہے۔ ضلع بدین سے تعلق رکھنے والی تنزیلہ ام حبیب قمرانی، حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی نزہت پٹھان اور میرپور خاص سے تعلق رکھنے والی خیر النساء مغل کے بھی کاغذات منظور کر لیے گئے۔ کاغذات نامزدگی منظور ہونے والے امیدواروں میں جام شوروں سے تعلق رکھنے والی ہنا دستگیر، دادو سے تعلق رکھنے والی ڈاکٹر سجیلہ منظور لغاری، بدین سے تعلق رکھنے والی بی بی یاسمین شاہ بھی شامل ہیں۔ سانگڑ سے تعلق رکھنے والے جی ڈی اے کے سندھ اسمبلی میں اقلیتوں کی نشست پر نامزد نند کمار گوکلانی کے بھی کاغذات منظور ہو گئے، جبکہ ایم کیو ایم پاکستان کی خواتین کی سندھ اسمبلی کی نشست پر نامزد افشاں قمبر سمیت 31 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے آباء و اجداد کی سیاست میں پہچان رکھنے والی کراچی میں لیاری کی قومی اسمبلی کی نشست چھوڑ دی ہے۔ آصفہ بھٹو زرداری نے بھی اس بار پارلیمانی سیاست میں حصہ نہیں لیا۔ آزاد نہڑیوں کی رپورٹ۔ عام انتخابات قریب آتے ہی سیاسی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کراچی میں کسی بھی نشست سے کاغذات جمع نہیں کرائے۔ بلاول کے ساتھ آصفہ بھٹو نے بھی کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے۔ آصفہ بھٹو نے 2024 میں پارلیمانی سیاست میں بھی حصہ نہیں لیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے 2018 میں لیاری سے انتخابی سیاست کا آغاز کیا تھا۔ انہوں نے لیاری اور لاڑکانہ دونوں سے الیکشن لڑا، لیکن لیاری سے کامیابی نہ ملی۔ پی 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 کے پرانے جالے شکور شاد نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر بلاول کو لیاری سے شکست دی۔ لیاری سے قومی اسمبلی کی نشست بھٹوز کے نام سے جانی جاتی ہے۔ 1988 میں شہید بے نظیر بھٹو لیاری سے الیکشن لڑ چکی ہیں۔ آصف علی زرداری نے بھی 1993 میں لیاری سے الیکشن لڑا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے بھی لیاری میں انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ بے نظیر سمیت تینوں نے لیاری کی نشست جیتی۔ اس بار بھٹو خاندان نے لیاری کی نشست جالے کے حوالے کر دی۔ آزاد نوڈیو، سٹی 21۔
عام انتخابات میں کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ باپ بیٹا اقلیتی نشستوں پر ارکان اسمبلی کے امیدوار بن گئے۔ تھر پار کر کے شہر اسلام کوٹ سے تعلق رکھنے والے اشوک کمار بلوچستان میں باپ پارٹی کے ٹکٹ پر رکن بلوچستان اسمبلی اور بیٹا انل کمار رتنانی ایم کیو ایم کی جانب سے سندھ اسمبلی میں اقلیتوں کی مخصوص نشست پر نامزد کر لیے گئے۔ تفصیلات آزاد نوکریوں کی رپورٹ میں۔ اب آپ کو بتائیں کہ کراچی کے دلشاد علی نے سندھ اوپن گولف چیمپئن شپ جیت لی ہے۔ دلشاد علی نے محمد زبیر کو پلے آف میں شکست دے کر سلور جوبلی ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ جاوید اقبال کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ اوپن گولف چیمپئن شپ کا فائنل راؤنڈ انتہائی دلچسپ رہا۔ ڈی ایچ اے گولف کلب کراچی میں نیا چیمپئن سامنے آ گیا۔ دلشاد علی نے محمد زبیر کو دلچسپ مقابلے کے بعد پلے آف میں شکست دی۔ گزشتہ روز کامیاب گولفر محمد منیر اپنی خراب کھیل کی وجہ سے ردھم کھو بیٹھے۔ محمد زبیر اور دلشاد علی 54 ہول مکمل کرنے پر 213 کے اسکور پر برابر رہے۔ میچ کو فیصلہ کن بنانے کے لیے پلے آف کھیلا گیا، جس پر محمد زبیر بوگی کھیل گئے جبکہ دلشاد نے پار کھیل کر کامیابی حاصل کر لی۔ سلور جوبلی چیمپئن شپ کی اختتامی تقریب شاندار انداز میں ہوئی۔ سندھ گولف ایسوسی ایشن کے صدر خرم مہمان خصوصی تھے، جنہوں نے کامیاب گولفرز میں انعامات تقسیم کیے۔ سینئر پروفیشنل میں محمد طارق، جونیئر میں محمد کاشان، امیچر میں عمر خالد اور چیمپئن گولفر دلشاد علی کو ٹرافی اور 3.5 لاکھ سے زائد کیش انعام دیا گیا، جبکہ ہول ان ون کا کارنامہ انجام دینے والے زبیر حسین کو بھی کیش انعام سے نوازا گیا۔ کیمرامین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ جاوید اقبال، سٹی 21۔ کراچی میں پہلی 3 روزہ بین الاقوامی برنس روڈ فوڈ فیسٹیول کا آخری روز۔ فیسٹیول میں فیملیز کی بڑی تعداد نے اپنے من پسند کھانوں اور مختلف تفریح کو انجوائے کیا۔ ہمنا نثار کی رپورٹ میں دیکھیے۔ روزہ بین الاقوامی برنس روڈ فوڈ فیسٹیول اختتام پذیر ہو گیا۔ فیسٹیول کے تیسرے روز بھی شہری برنس روڈ کی کھلی ٹھنڈی فضا میں اپنے من پسند پاکستانی اور بین الاقوامی کھانوں کی لذت سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ فیسٹیول میں ٹرین، بگی اور جھولوں پر بچوں کے ساتھ ان کے بڑے بھی تفریح کرتے۔ فیسٹیول منعقد کرنے پر شہریوں نے میئر کراچی سے اظہار تشکر۔ کراچی میں تفریح کے مواقع کم ہی ملتے ہیں، اس طرح کے ایونٹ ہمارے لیے ضروری ہیں۔ یہاں پہ طرح طرح کے کھانے ہیں، انٹرنیشنل بھی ہیں، لوکل بھی ہیں، تو یہاں پہ جو ہے وہ بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہم سب بہت انجوائے کر رہے ہیں، بچے بھی بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ مصطفیٰ وہاب صاحب آپ کا، جنہوں نے اتنی اچھی انجوائمنٹ کی ہے۔ کراچی میں بہت ویسے ہی انجوائمنٹ کم ہے، لیکن انہوں نے بہت اچھی طریقے سے اس کو مینیج کیا ہے۔ فیسٹیول کے دوران برنس روڈ کے داخلی راستوں پر بورڈ نصب کیا گیا تھا، جبکہ فوڈ اسٹریٹ پر برقی کمکموں اور غباروں نے فیسٹیول کی رونقیں بڑھائیں۔ کیمرامین جہاں زیب کے ساتھ ہمنا نثار، سٹی 21۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔